हेलो माय क्यूटीज, क्या हाल है आप सबके। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम फिर पढ़ेंगे। आज मैं आई हूँ दोबारा एक न्यू एपिसोड के साथ, इशारे इश्क का। आज पढ़ेंगे हम एक नया एपिसोड, तो स्टार्ट करते हैं। वो उसकी भीगी आवाज़ सुनकर बात मुझसे बनाने का सोच चुका था। उस वक्त मशाम उसकी कोई भी बात नहीं सुनने वाली थी। उसका लहजा शदीद ज़िद्दी हो रहा था, इसलिए शयारा खानज़ादा मज़ीद कुछ और कहे बगैर उसके रूम से चला गया। कुछ भी करो, कुछ भी, मुझे वो लड़की मेरे बिस्तर पर चाहिए। उसकी सारी अना सारा गुर मुझे इस बिस्तर पर निकालना है। खानज़ादा क्या कर सकते क्या नहीं, मुझे ये मत बताओ तुम लोग। उसकी बीवी मुझे हर हाल में यहाँ चाहिए। वलीद अंसारी शदीद पागलपने से चिल्ला रहा था। मशाइम जिस तरह शहरयार खानज़ादा का हाथ थामे वलीद के मुंह पर लफ्ज़ों का तमाचा मारकर गई थी, वो बर्दाश्त ही नहीं कर पा रहा था। वो उस वक्त अपने फार्म हाउस में बैठा हराम मशरूब पीने में मसरूफ़ था। उसने अपना दिल बहलाने के लिए बेहद हसीन लड़की का इंतज़ाम किया हुआ था, मगर वो अपनी सोचों से मशाइम को निकाल ही नहीं पा रहा था। वो ज़िद में आ चुका था। उसने हर तरह का बंदोबस्त करवा देता। वो गहरी भयानक चाल चलने वाला था। सर खानज़ादा की सिक्योरिटी इतनी सख्त है कि उस पर दूर से भी निशाना नहीं बांधा जा सकता। वलीद के सामने खड़ा हुआ उसका खास बंदा साफ गोई से बोला था, हरामी, मैंने तुझे ये नहीं कहा कि तू मुझे उसकी सिक्योरिटी का बता। मैं तुझे इतना बोल रहा हूँ कि मुझे उसकी बीवी चाहिए, वो नाजुक कली मुझे हर हाल में चाहिए। खानज़ादा के आगे राल टपकाने वाली किसी डैश का बंदोबस्त करो, वो कुछ दिन उसे संभाले। उसी दौरान मैं उसकी बीवी को अपने काबू में कर लूँगा। वलीद अपने मोबाइल पर मशाइम की इंस्टाग्राम आईडी खोलकर उसकी तस्वीर देखते हुए मज़ीद पागल हो रहा था। ओके बॉस, काम जल्दी हो जाएगा। मेरी बंदों से बात हो गई है, लड़की भी तैयार है, बल्कि यूँ कहा जाए आपके इशारे की मुंतज़िर है। तो लगवाओ ना उसको खानज़ादा के नीचे। बल्कि एक काम करो, उससे कल यहाँ मेरे पास ले आना, मैं खुद उसको समझा दूँगा। वलीद अंसारी अपने गार्ड की बात सुनकर शैतानियत से मुस्कुराता अपने पहलू में बैठी लड़की को सामने टेबल पर लिटाता अपनी बेल्ट रिमूव कर रहा था। उसका खास आदमी भी शैतानियत से हंसता हुआ उसे खुलेआम सफरे तस्कीन का मुसाफिर बनता देख वहां से चला गया था, जबकि वलीद अंसारी अपने दिमाग में छाई मशाइम को सोचों में लिए उस लड़की में गुम होता चला गया। क्या मुझे भी एक कप कॉफ़ी का मिल सकता है। अहद खानज़ादा जो अपनी मोरे गजारा खानम के रूम से निकलता अपने रूम में जाने वाला था, जब ईशा को मशाइम के रूम से निकलकर किचन में जाते देखता, उससे बात करने के लिए किचन का रुख कर गया था। वो ईशा को बेनियादी से कॉफ़ी मेकर में कॉफ़ी बनाते देखता, पता नहीं किस एहसास के तहत बोला था। ईशा खामोश रही। उसकी बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा। क्या मुझे एक मौका नहीं दोगी तुम। इतनी नाजुक सी लड़की इतनी सख्त तो नहीं हो सकती। वो किचन के वसत पर खड़ा फिर से बोला था। कॉफ़ी बन चुकी थी। ईशा 3 कप निकालकर उनमें कॉफ़ी डालने लगी। मैं सच में तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मेरी एक दफ़ा बात कैप्टन साहब, आप मुझसे बेशक शादी करना चाहते होंगे, मगर मैं आपसे बिल्कुल भी शादी नहीं करना चाहती। अगर आप दुनिया के आखिरी मर्द भी हुए तब भी नहीं। ईशा उसके सामने कॉफ़ी का कप रखती सर्द सपाट से लहजे में बोलती, अभी मुड़ी ही थी। नाज़िम खानम को किचन के दरवाजे पर खड़े देखकर वो खौफ के आलम में डूबी थी। अहद खानज़ादा उसकी बात सुनकर कुछ कहता जब उसके मोबाइल पर एक ज़रूरी कॉल आने लगी थी, जिसे सुनना उसके लिए बेहद ज़रूरी था। वो कॉल उठाता, कॉफ़ी का कप उठाता, हाथ में पकड़े ही किचन की बैक साइड को जाती राहदारी की तरफ बढ़ गया। अहद खानज़ादा के जाते ही नाज़िम खानम ईशा को घूरती हुई किचन में एंटर हो गई थी। तुम इस वक्त किचन में क्या कर रही हो लड़की। नाज़िम खानम चुपते हुए लहजे में इख्तिसार किया था। मैं यहाँ मशाइम और अपने लिए कॉफ़ी बनाने आई थी, आप पियेंगी। ईशा मध्यम से लहजे में बोली थी, मुझे ज़रूरत है इस कॉफ़ी की, और तुम मेरी एक बात कान खोलकर सुन लो और समझ लो। इस हवेली में बहुत से लोग रहते हैं, ये जवान लड़कों से भरी हुई हवेली है। तुम और तुम्हारी कज़न बेहतर है कमरे में ही रहो। उसने तो शहरयार को अपना दीवाना बना रखा है, मगर मैं तुम्हें कभी भी कामयाब नहीं होने दूंगी। कपड़े पहनने का सलीका तुम दोनों की माओ ने तुम्हें सिखाया नहीं। हवेली की तारीकी में यूं फिर कर तुम करना क्या चाहती हो। हमारे खानज़ादा खानदान को लड़कियों की कोई कमी नहीं है। सॉरी आंटी, मगर मैं आपके खानज़ादा खानदान की लड़की नहीं हूँ, इसलिए मुझे उस हवेली के आदाब नहीं पता। आपने हवेली की मुलाजिमा को मना किया हुआ है, इसलिए मैं खुद रात के इस वक्त कॉफ़ी बनाने आ गई। आगे से ख्याल रखूंगी। मैं सिर्फ मशाइम के लिए इस हवेली में हूँ, इसके अलावा मेरा इरादा नहीं जिस पर मैं कामयाबी चाहूँ। आप मुझे गलत मत समझें। ईशा कॉफ़ी के कप शेल्फ पर ही छोड़ती नाज़नीन खानम की तंजिया बातें हजम नहीं कर पा रही थी, इसलिए उसे अपने लिए स्टैंड लेना बेहतर समझा। वो सर्द सा चेहरा लिए किचन से जाने के लिए आगे बढ़ी थी, जब अहद की आवाज़ सुन के कानों से टकराई। वो उसका नाम लेकर उसे पुकार रहा था। नाज़नीन खानम भी वहीं मौजूद थी। कॉफ़ी बहुत अच्छी है, आई रियली लव इट। मैं कल भी पीना चाहूँगा, और आप खानज़ादा खानदान की ही फैमिली का पार्ट हैं। आपका जब दिल चाहे आप यहाँ आकर अपने लिए कुछ भी बना सकती हैं। चची, हम मेहमानों के साथ कब से ये सलूक करने लग गए हैं जो आप ईशा के साथ कर रही हैं। अहद खानज़ादा उन दोनों की तमाम बातें सुन चुका था। उसकी कॉल डिस्कनेक्ट हो गई थी। वो किचन की तरफ वापस आया ही था जब नाज़िम खानम के तमाम तरतंज और ईशा के पुख्ता लहजे में जवाब सुनकर उसने नाज़िम खानम से खुद बात करना ज़रूरी समझा। वो ईशा के हाथों में लर्जिश देख रहा था। उसने अपने होंठ भींचे हुए थे, उसका मतलब साफ कि वो खुद को रोने से मुश्किल से रोके हुए है। ईशा का जब टूट रहा था, उससे जिस बात का डर था वही हो गया था। मशाई मजबूत थी। उसने खुद पर
लगा इल्ज़ाम बहुत हिम्मत से मुंह तोड़ जवाब देकर ख़त्म कर दिया था, मगर ईशा वो तो छोटी छोटी बातें दिल पर लेकर बैठ जाया करती थी। उसे अभी रोना था ताकि उसका दिल उस बोझ से आज़ाद हो सके। आप चाहें मैं जुलेखा को बोलकर आपके और मशाइम डॉल के लिए कॉफ़ी भिजवा देता हूँ। अहद खानज़ादा ईशा को देखकर नर्म लहजे में बोला। वो जानता था उसकी नाजुक हसीना अभी रो कर दिल हल्का करने वाली है। ईशा अहद खानज़ादा के बोलते ही तेजी से किचन से निकल गई थी। उसके जाते ही नाज़नीन खानम ने अहद को तंज़िया अंदाज में देखा था, जो शायद बेकरारी से ईशा को उस वक्त तक देखता रहा जब तक वो उसकी नज़रों से ओझल नहीं हो गई। मोरे, मैं आपको बहुत याद करती हूँ। काश आप मेरे पास होती, मेरे साथ होती, मैं आपके गले लगकर सबकी शिकायतें लगा सकते। इंशाल खान अपने बेड पर बैठी पुरानी यादों से लबरेज उस एल्बम को खुले हुए थी जिसमें उसकी मोरे और बाबा की बहुत सी यादें थी। वो कशमाला खान के साथ अपनी उस तस्वीर को देखकर दिल बर्दाश्त हो रही थी जिसमें वो 2 साल की थी। वो अपने मोरे की गोद में बैठी अपने सर उनके सीने पर रखे हुए चमकती आंखों से अपने मोरे की बुरी आंखों में देख रही थी। उस तस्वीर में उसकी मोरे मुस्कुराकर उसे देख रही थी। आपको पता है मोरे, आपका वो लॉकेट जो आप खुद से जुदा नहीं करती थी, जिस पर डायमंड वाली बटरफ्लाई बनी थी, वो मशाइम के पास है। वो उसे हर वक्त पहने रखती है। मुझे याद है आपने बाबा जान से आखिरी बार नाराज़ होकर वो लॉकेट अपनी अमानत के तौर पर दिया था और कहा कि लाला शहरयार खानज़ादा की बीवी के उस पर हक होगा। आप बाबा को लॉकेट अपनी अमानत और आखिरी ख्वाहिश के तौर पर दे रही हैं। देख ले, मेरे बाबा आपसे कितना प्यार करते थे। वो आपकी अमानत बहुत पहले से लाला की बीवी को सौंप गए, आपकी ख्वाहिश पूरी कर गए। मगर आपको पता है मशाइम ये बात नहीं जानती। वो कहती है उसे वो लॉकेट सेट सालार चाचू ने गिफ्ट किया है। आपको पता है जब मैंने उसकी गर्दन में वो लॉकेट देखा, मैं उसी वक्त पहचान गई थी कि वो मेरी मोरे की निशानी। मुझे आप बहुत याद आई मोरे, बहुत याद आई। आपने हॉस्पिटल के बेड पर बाबा जान से नाराज़गी के बावजूद उन्हें वो लॉकेट दिया था। ऐसा क्या हुआ था मोरे? बाबा ने ऐसा क्या किया था कि आप उनसे खफाई दुनिया से चली गई? क्या अब आप मेरे बाबा से नाराज़गी ख़त्म कर देंगी? उन्होंने अमानत उसके हकदार को पहुंचा दी। अब तो मेरे बाबा से रोज़े महशर कोई सवाल नहीं करेंगी ना? इंशाल कशमाला खान की तस्वीर पर हाथ फेरती हुई बहती आंखों से अपने मोरे की तस्वीरें देखती इस कदर दुनिया से बेगानी होकर बातें कर रही थी कि मिनान खानज़ादा कब उसके रूम में दाखिल हुआ, वो कब उसके पास आकर बेड पर बैठा, उसे खबर ही ना हुई। उससे अपने कमरे में किसी की मौजूदगी का एहसास उस वक्त तक हुआ जब मिनान खानज़ादा ने बहुत नरमी के साथ इंशाल को अपने हिसार में लिया। वो सहम कर उसकी जानिब देखी थी। तथा तुम कब आई मिनान? वो खौफज़दा सी हुई। जब आप अपनी मोरेबाज से बातें कर रही थी, मैं उसी वक्त ही रूम में आया हूँ। आप डर क्यों नहीं है? पसीना किस बात का आ रहा है? वो उसे एकदम ही सहमा सा देखकर उसके सर को नरमी से चूमता हुआ नर्म लहजे में बोला। मिनान मुझे नहीं तो मैं तो नहीं डरी हुई हूँ। जिस वक्त तुम कब आए हो मुझे पता नहीं लगा, तो मैं समझी कोई जिन भूत आ गया है जिसने आपको अपने हिसार में ले लिया है। इंशाल खान जो खौफज़दा से लहजे में बोल रही थी, जब मिनान उसके सर को फिर से चूमकर हल्के फुल्के से अंदाज में बोला, तुम्हें कैसे पता कि मैं वाकई यही समझी थी जैसे मेरी जान मेरे अलावा किसी की इतनी मजाल नहीं जो कोई मेरी बीवी को देख भी सके, फिर चाहे कोई और इंसान हो या फिर जिन। आप तक रसाई सिर्फ मुझे ही हासिल है, इसलिए डरना छोड़ दें यार। वो उस वाकई सहमा देखकर नरमी से अपने होने का एहसास दिला रहा था। मिनान मुझे डर लगता है, मुझे यूं महसूस होता है जैसे कोई मुझे हर वक्त देखता है, मुझे छूना चाहता है, मुझे नुकसान पहुंचाना चाहता है। वो बेसाख्ता फूट कर रोती मिनान खानज़ादा के सीने से लग गई थी। आपने फिर से वही सब सोचना शुरू कर दिया है? क्या हो गया है आपको इंशाल? आप फिर से डरने लग गई हैं क्या? नमाज़ पढ़ना छोड़ी हुई है आपने? मिनान को वो काबिले रहम लगी थी। उसने फिर से वही बातें दोहरानी शुरू कर दी थी जो वो 18 साल की उम्र में किया करती थी। उसका वाहिद दोस्त मिनहान था जो उसके हर खौफ, हर एक डर से वाकिफ़ था। वो उसे आज वही 18 साल इंशाल लगी जो खौफ से अकेले कमरे में सोने की बजाय खानम बी के पास सोया करती थी। और जब खानम बी को कहीं जाना होता था तो वो हवेली में नहीं होती थी, तो मिनहान खानज़ादा उसका पहरा दिया करता था और फिर उस वक्त वो सुकून से सोया करती थी। तुम जानते हो ना, जब मुझे डर लगता है तो मैं मोरे की तस्वीरों से बातें करती हूँ। मैं सच कह रही हूँ मिनहान, कोई रात को मुसलसल मुझे पुकारता है जब मैं सो जाती हूँ। इंशाल खान बुरी तरह से कपकपाती हुई बोली थी। वो मैं ही हूँगा जो रात को आपको नींद में पुकारता है यार। मैं आपके ख्वाबों में आकर भी आपको तंग किया करता हूँ। शायद आप मुझ कुछ उल्टा सीधा ना सोचे, आयतुल कुर्सी पढ़ना भूल जाती हैं सोने से पहले आप। मिनान उसे खुद में खौफ से चिमटते देखकर उसके लंबे बुरे बालों को सहलाता बोला, पढ़ती हूँ मगर मैं अपनी मेडिसिन्स रखकर भूल गई हूँ, उनको खाए बगैर मुझे इंशाल नींद की गोलियाँ किसी भी खौफ या किसी किस्म की तन्हाई का इलाज नहीं है। इंशाल खान जो उसके सीने पर अपना मासूम सा चेहरा टिकाए खौफजदा सहमी आंखों से बोल रही थी, जब मिनहान उसके सुर्ख हार्ट शेप लबों को नरमी से चूम कर उसके माथे को चूमते हुए बोला, तथा तुम जानते हो कि मैं नींद की गोलियाँ खाती हूँ। वो अपने खौफ में खुद से मिनहान के कितने करीब हो गई थी उसे अंदाज़ा ही नहीं हो सका। होश उसे तब आई जब मिनहान ने उसके लबों को झुके बगैर ही छुआ। जी मैं जानता हूँ कि आपने मेरे खाने का कितना नुकसान कर दिया है। आई प्रॉमिस यू मेरी कुर्बत,
کے بعد آپ کو ایسی نیند آئے گی کہ آپ اس نیند سے بیدار ہونا ہی نہیں چاہیں گی، اتنا پیار کروں گا میں آپ کو۔ عمران خان زادہ اسے خود سے دور رہنا رہتے ہٹتے دیکھ کر اسے پیٹ سے پکڑ کر پھر سے خود سے لگاتے اس کی بری آنکھوں میں جھانکتے بولا، جہاں خوف نہیں اب حیا تھی، معصوم سا چہرہ اب حیا کی سرخی بکھر رہا تھا۔ آپ کو اس طرح سے پیار کروں گا کہ آپ ہر چیز فراموش کر جائیں گی۔ وہ اب اس کے پیٹ کو سہلاتا، اس کے دائیں شولڈر کو چومتے بول رہا تھا، انشال کچھ خیال سے سمٹی وہ اس سے دور ہونے کے لیے اس کے سینے پر ہاتھ رکھتی پیچھے ہونے لگی۔ عمران خان زادہ اسے خود سے دور ہونے دیا، اس نے خود دور ہونے دیا۔ انشال مڑ کر اب تصویروں والا البم بند کر رہی تھی، جبکہ عمران خان زادہ اپنی شرٹ کے بٹن کھول رہا تھا۔ انشال خان کی نکھیوں سے البم سائڈ ٹیبل پر رکھتی اسے دیکھ رہی تھی، اس کا دل کانوں میں بجنے لگا تھا۔ آپ کا سر کا درد ٹھیک ہے؟ میڈیسن سے کچھ فرق پڑ رہا ہے یا نہیں؟ اب وہ اپنی شرٹ ریموو کر کے صوفے پر اچھلتے اپنی ٹراؤزر کی جیب سے موبائل نکال کر اپنی طرف کی سائڈ ٹیبل پر رکھتے انشال کے لرزتے ہاتھوں کی جانب چور نظروں سے دیکھتے افتخار کرنے لگا۔ قابل برداشت ہے مگر کبھی کبھی بہت تیزی سے ہونے لگتا ہے، یوں لگتا ہے جیسے میرے دماغ کی نسیں پھٹ جائیں گی۔ منہان میں ایک مریض ہوں، شاید جلد ہی زندگی کی بازی ہار جاؤں، مگر تم آخر کب تک اور کس حد تک مجھے سنبھالتے رہو گے؟ انشال کا لہجہ بھیگنے لگا تھا۔ جب تک سانسیں لے رہا ہوں آپ کو سنبھالتا رہوں گا، جس حد تک میرے دل کی یہ دھڑکن مجھ میں باقی ہے آپ کو سنبھالتا رہوں گا۔ مجھ سے دور جانے کا کہہ کر، خود کو مریض کہہ کر آپ مجھے کس درجے کی تکلیف دیتی ہے میں آپ کو لفظوں میں بتا نہیں سکتا، مگر اپنے جذبوں سے سنا ضرور سکتا ہوں۔ یہاں آئیں اور سنیں اس دل کی پکار، یہ کتنا ڈرتا ہے آپ کے بھیگے لہجے سے، آپ کی تکلیف سن کر، آپ کو نا امید ہوتا دیکھ کر۔ منہان کا لہجہ تکلیف سے چور ہوا تھا، وہ اپنے بڑھنا سینے پر دل کے مقام پر انشال خان کا سر رکھتا اسے شدید اپنی بے ترتیب دھڑکنیں سنانے لگا، جو پھٹنے کی حد تک تیزی سے دھڑک رہی تھی۔ انشال خان نے اس کے دل کی تیز دھڑکن کے ساتھ اپنے دل کو بھی اسی انداز میں دھڑکتے محسوس کیا تھا۔ ان دونوں کی دھڑکنیں منتشر ہو رہی تھیں، بس کچھ دن اور پھر یہ دوری ہمیشہ کے لیے ختم کر دوں گا، پھر آپ راتوں میں صرف میری قربت کے خوف سے سہما کریں گی، ہر پکار ہر سانس ہمارے جسموں کے ملن کا ہوگا۔ اگر میری نصیب میں ساری زندگی آپ کو سنبھالنا لکھا ہے تو میں خود کو آپ میں کہیں تحلیل کر دوں گا۔ میری آزمائش میرے عشق سے بڑی تو نہیں ہو سکتی، ہر رات آپ کے لیے جاگ سکتا ہوں، اس شرط پر کہ آپ سکون سے سو سکیں بغیر کسی خوف کے۔ وہ انشال کے ملائم گالوں کو اپنے انگوٹھے میں سے سہلا کر عشق میں ڈوبے لہجے میں بولا تھا۔ انشال کا سر اس کے سینے پر تھا، وہ آج اس کے دل کی پکار سن کر اس کے سینے کو نامحسوس انداز میں لبوں سے چھوٹی گردن اونچی کر کے منہان خان زادہ کی سرمئی آنکھوں میں جھانکنے لگی، جہاں تشنگی کی لکیریں ابھر رہی تھیں۔ ایک طرف ترتا اپنے عشق کو درد میں دیکھ کر تو دوسری طرف اسے پا لینے کا جنون جو وہ حسرتوں کی گہری وادیوں میں خود میں بسائے پھر رہا تھا۔ کب تک یوں ہی مجھے چاہو گے؟ تم تھکتے نہیں کیا مجھ سے خان؟ انشال اس کی آنکھوں میں جذبات کا ٹھاٹھے مارتا سمندر دیکھ کر ایک لمحے کے لیے خود پر غرور کرتی پتہ نہیں کس احساس کے تحت بولی تھی۔ منہان خان زادہ نے آج پہلی بار انشال کی آنکھوں میں چاہے جانے کا غرور دیکھا تھا۔ ایک لمحے کو غرور کی ہلکی سی لکیر اس کی بھوری آنکھیں گلابی گالوں پر چمکی تھیں۔ منہان خان زادہ کے دل کو جیسے آج سالوں بعد سکون ملا تھا، وہ اس کی چاہت کو قبول کرنے لگی تھی۔ کیا مان تھا جو اس سے منہان خان زادہ پر ہونے لگا تھا، مگر پھر وہی خوفزدہ سے لہجے میں کیا گیا سوال۔ آپ کا خان آپ سے کبھی نہیں تھک سکتا، اس کی روح تشنا ہے آپ کی گہرائیوں میں ڈوبنے کے لیے۔ آپ کا خان زندگی سے تھک کر اسے تو دغا دے سکتا ہے، مگر ابھی انشال خان سے منہان خان زادہ تھک جائے، یہ وہ ناممکن صورتحال ہے جو سفید کفن میں لپٹا میرا بے جان وجود بھی قبول نہیں کر سکتا۔ میں آپ سے کبھی نہیں تھک سکتا، کبھی بھی نہیں، اور اگر ساری زندگی بھی مجھے آپ کو اس بات کا یقین دلانے میں بھی گزر جائے تو میں ہر سانس کے ساتھ اپنی چاہت کو اس حد تک بڑھا کر آپ کو یقین دلاتا رہوں گا کہ ہر حدود ختم ہو جائے گی، لیکن میری لامحدود چاہت، میرا بے لوث عشق اور میری تشنگی مجھے طلبگار عشق کا مسافر ہی بنائے رکھے گی۔ میں طالب عشق ہی رہوں گا، چاہت دلدار میں تشنیار ہی رہوں گا، وصل راحت میں میرا عشق لامحدود ہے۔ پیار محبت جیسے چھوٹے لفظ میرے عشق کی وہ منزلیں ہیں جن کو میں نہ سمجھی میں عبور کر کے مریض عشق میں مبتلا ہو چکا ہوں۔ میرے لیے وہ رات جان لیوا ثابت ہوگی جب یہ جسم ایک جان ہوں گے۔ میری روح کا ملن آپ کی روح سے کچھ اس طرح ہوگا کہ سرور کی ہر راہ تک ہم تک پہنچ کر ہمیں ایک جان کر دے گی، کہیں اس رات میری موت ہی واقع نہ ہو جائے۔ میں آپ کے ساتھ جینا چاہتا ہوں وہ لمحے جو میں نے تصور کیے ہیں، اس وقت جب خود کو ہارا تھا آپ کی روح کی پیاس میں۔ منہان خان زادہ کا جذبات سے لبریز
جواب سن کر انشال اس کے لفظوں کے سحر میں کھوسی گئی تھی۔ وہ کس دیوانگی، کس تشنگی سے اس کا اسیر تھا، یہ نہ صرف اس کے لفظوں سے بلکہ اس کی آنکھوں میں موجود جذبوں سے بھی بیان ہو رہا تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے ہر چیز اس کے سحر عشق میں جکڑی جا چکی ہے، وہ ہر ایک چیز کو اپنے عشق کا گواہ بنا رہا ہو۔ وہ عشق لامحدود تھا جس کی پیاس انشال خان تھی۔ جسم سے روح تک ہے تمہاری نشان بن گئے تم میری زندگی، جب سے تم ملے ہو ملے جان و دل، دل ہیں کھلے تم سے وابستہ ہے ہر خوشی، تم ہو میرا پیار تم سے ہے قرار، تم کو ہی بسایا میں نے یادوں میں۔ عمران خان زادہ اسے خود میں گم دیکھتا، انشال خان کی معصوم بھیگی آنکھوں کو باری باری چومتا، اس کے ماتھے سے اپنا ماتھا ٹکا کر گنگنایا تھا، اس کی آواز میں احساسات طوفان تھے۔ انشال خان بے سو حرکت اس کو دیکھتی اپنی پلکیں جھپکنا ہی بھول گئی تھی۔ وہ اس کے دل میں اس کسی تیر کی طرح اتر رہا تھا، یوں جیسے اگر وہ چاہے بھی تو اس کو خود سے نکال نہیں پائے گی، زبردستی بھی کی تو خود کو بری طرح سے گھائل ہی کر جائے گی۔ وہ اس کے مزید قریب ہوا، یوں کہ دونوں کی سانسیں ایک دوسرے میں شدت سے گھلنے لگی تھیں۔ جب ملے نہیں تم، نہ تھی خوشیاں نہ غم، تم ملے تو بدلے ہیں زندگی کے یہ موسم۔ ہر جگہ تھا کچھ کم، ملا مجھے سب تمہیں، رات دن دیکھنا تجھ کو عادت میری، یوں تجھے چاہنا ہے عبادت میری، تم ہو میرا پیار تم سے ہے قرار، تم کو ہی بسایا میں نے یادوں میں۔ وہ مزید گنگناتے ہوئے اس کی شفاف گردن نرمی سے اپنے ہونٹوں میں بھر کر چوم رہا تھا۔ انشال اس کے گرم دہکتے لمس پر سسکی تھی، وہ اس کی نرمی کی گرمی سے جھلسنے لگی تھی۔ عمران خان زادہ اس کی گردن پر اپنی زبان کی نوک بہت آہستگی سے پھیر کر اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی سی پیدا کر گیا تھا۔ انشال خان حیا سے مزید خود میں سمٹتی، اسے خود سے دور دھکیلتی بیڈ سے کھڑی ہوتی آگے بڑھنے لگی تھی، جب عمران خان زادہ اس کی کلائی پکڑ کر اپنی طرف کھینچتا اپنی لیپ میں بٹھا گیا تھا۔ انشال خان شرم سے گلال ہوتی، اپنے دونوں ہاتھوں سے گلاب کی طرح دمکتے اپنے چہرے کو چھپاتی فوراً سے عمران خان زادہ کی گردن میں اپنا منہ گھسا کر گہری سانسیں لینے لگی تھی۔ عمران خان زادہ کا جسم انگارہ بنا ہوا تھا، اس سے کہیں زیادہ انشال خان جھلس رہی تھی۔ انشال خود کو چھپانا چاہتی تھی، جبکہ عمران اپنے عشق کے رنگ اس کے معصوم چہرے پر دیکھنا چاہتا تھا۔ ان دونوں کے دل بے قابو ہو کر ایک دوسرے سے مل کر دھڑکنے لگے تھے۔ انشال کے جسم میں ہلکی سی لرزش تھی۔ عمران خان زادہ اس کا چہرہ اپنی گردن سے نکال کر اس کے دہک کر لال ہوتے گالوں کو اپنے دونوں ہاتھوں سے آہستگی سے پھیلاتے اس کی تھوڑی سی بے حد نرمی سے چوم گیا۔ انشال کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو ابھر کر اس کے گالوں کا حصہ بنے تھے۔ عمران اسے ایسے چھوتا تھا جیسے وہ کوئی موم کی گڑیا ہو جو ہلکی سی بھی سختی سے پگھل جائے گی۔ وہ اسے یوں چومتا تھا جیسے وہ کوئی بہت مقدس چیز ہو جس کو لبوں کا نرم گرم لمس فرض کر دیا گیا ہو۔ وہ اس کے گالوں پر بہتے آنسو اپنے لبوں سے چون کر اس کی بھوری معصوم آنکھوں میں دیکھنے لگا، جو متواتر بہتی ہوئی تشکر کا کلمہ پڑھ رہی تھیں۔ آج ان میں بھی اپنایا تھی، ایک احساس تھا، ایک امید تھی کہ وہ اسے سمیٹ لے گا خود میں۔ آنکھیں صحرا میری تو ہیں بھیگا ایک بادل، میری خواہش میں تو تیرے لیے میں پاگل۔ عمران خان زادہ عقیدت سے اس کی پیشانی بہت گرم جوشی کے ساتھ چومتا اس کے لبوں پر بے قراری سے جھک گیا تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھا کر بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر جلتا لیمپ بجھا دیا تھا۔ وہ بہت نرمی سے انشال سے لپٹا، اسے اپنے نیچے کر کے خود اس کے اوپر آ گیا تھا۔ وہ بہت پیار سے اس کے لبوں کو چوم رہا تھا، اتنی محبت اور گرم جوشی سے کہ انشال باقاعدہ ہچکیوں کے ساتھ رونا شروع ہوئی تھی۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ کوئی اسے اتنا بھی چاہ سکتا ہے۔ اسے اپنے موڑے بابا کے مر جانے کے بعد سے دھتکار ہی تو ملی تھی، اس کے پاس تالا بھی تھا، مگر وہ پلوشہ خانم کا بیٹا تھا جو اس کے لالا کو اپنی زندگی کی قسم دے کر اس کے پاس جانے بھی نہیں دیتی تھی۔ وہ آس بھری نظروں سے اپنے سے جڑے رشتوں کو دیکھتی رہتی تھی، مگر کوئی نہیں تھا اس کے سوائے اس ایک شخص کے جس کا وہ عشق تھی، جو اس کے لیے سب کے آگے کھڑا ہو گیا تھا، جس نے اس کا ہاتھ اس وقت تھاما جب اس کے ہاتھ رشتوں کی ڈور ٹوٹ جانے سے زخم آلود ہو گئے تھے۔ عمران خان زادہ ہی وہ تھا جس نے وہ ایک کزن ہونے کے روپ سے وہ ڈھال مہیا کی تھی، جس میں وہ اپنا زخم خوردہ وجود چھپا چکی تھی۔ عمران خان زادہ ہی وہ تھا جس نے محرم بن کر اسے وہ بھائیں فراہم کی تھی، جس میں وہ اپنی ٹوٹی کرچیاں سمیٹ سکتی تھی، جس نے اسے صاحبان سے متعارف کروایا تھا، جو ہر لڑکی کا بس ایک خواب ہی ہوتا ہے۔ وہ اس کے نہ صرف لبوں بلکہ ہاتھوں کی پشت اور ہتھیلیوں کو بھی باری باری چوم رہا تھا۔ وہ خود اندر ہی اندر انشال کے لیے کس قدر خوفزدہ تھا، یہ وہ خود سے بھی چھپا نہیں پا رہا تھا۔ وہ مرد تھا، اسے مضبوط ہی ہونا تھا، وہ عاشق تھا، اسے ثابت قدم ہی رہنا تھا۔ وہ ڈگمگا جاتا تو اس کی سہمی معصوم بیوی کو کون سہارا تھا؟ پرسوں انشال خان کی میڈیکل رپورٹس آ جانی تھی، جس کے لیے وہ خود کو بہت مشکل سے مینٹلی پریپیئر کر رہا تھا۔ ڈاکٹر نے اسے حقیقت نہیں بتائی تھی، وہ جانتا تھا، مگر انشال خان کی دماغی حالت دن بدن جیسی ہوتی جا رہی تھی۔ اس کا پہلی فرصت میں ٹریٹمنٹ کروانا ہی حل تھا۔ وہ پھر
से जिन भूतों का खौफ लिए रातों में अपने नाम की पुकार सुन रही थी, मिनहान खानज़ादा को अब समझ आया था इंशाल खान का नींद की गोलियां खाकर सोना। वो उन आवाज़ों की पुकारें फिर से सुन रही थी जिनका सिलसिला एक अरसे पहले शुरू हुआ था। क्या अब फिर से वो उसी डर खौफ को दोबारा से झेलने वाली थी? मिनहान खानज़ादा उसे खुद से लिपटाए, उसके आंसू साफ करके उसकी धड़कनों पर अपना सर रखता अपनी आंखें मूंद गया था। खानी सो जाए, कल आपने मशाइम गुड़िया के साथ शॉपिंग पर भी जाना है ना? उसने मुझे बताया है आप मुरे की वजह से खौफजदा हैं कि कहीं वो आपके जाने पर गुस्सा नहीं करें, तो मैं उनसे बात कर लूँगा। और मेरी ये ख्वाहिश है कि आप कल बहुत सारी शॉपिंग करें, खाना पीना करें, अपना गर्ल्स डे आउट अच्छे से एंजॉय करें। मैंने इजाज़त दे दी है आपके जाने की, अब मज़ीद किसी शख्स की इजाज़त की ज़रूरत नहीं। आपको आराम और सुकून से सो जाएं और खुली फिज़ा में सांस लें। मैंने अपना क्रेडिट कार्ड साइड टेबल पर रख दिया है और मैं चाहता हूँ आप कम से कम उसे आधा तो यूज़ कर ही लें। सैलून जाएं, अच्छी बाकी ट्रीटमेंट्स लें। आपकी शादी हो रही है और मुझे मेरी दुल्हन का चांदी जैसा दमकता रूप खिला खिला नज़र आना चाहिए। टेंशन से पाक, सुन रही है ना? मिनान खानज़ादा उसकी धड़कनों पर सर रख के ही बोला था, अगर चच्ची फिर भी नाराज़, आप चच्ची से ज़्यादा चच्ची की एक लौते बेटे की फ़िक्र करें। जितना आपको मोरे की नाराज़गी की फ़िक्र होती है, काश मेरी भी होती, तो शायद आज मेजर मिनहान खानज़ादा के दो छोटे छोटे कैडेट्स हम दोनों को फिरते हुए नज़र आ रहे होते। इंशाल जो नाज़रीन खानम की नाराज़गी के खौफ से कुछ कहने ही लगी थी, जब मिनहान खानज़ादा ने नरूठेपन से उससे शिकवा किया था, जिसे सुनकर इंशाल की ज़ुबान तालू से चिपक गई थी। बाद में शर्मा लीजिएगा, कुछ देर मेरे सर पर अपनी नर्म नाजुक सी मखरूती उंगलियों से मसाज कर दें प्लीज़। वो उसको चुप देख कर उसकी फिंगर्स पर लब रखा, उन्हें अपने बालों में उलझा गया। इंशाल खान उसके बालों पर हल्के हाथ से मसाज करने लगी। उन दोनों की आंखें मज़ीद हल्की फुल्की बातों में कभी लगी, उन्हें पता ही नहीं चला। वो दोनों एक दूसरे से लिपटे नींद की वादियों में गुम हो गए थे। यार ये शानज़ी कहाँ रह गई है? अभी तक नीचे क्यों नहीं आई? दोपहर के 2 बज रहे हैं, इस टाइम तो निकलना था हमें। मशाइम अपनी फाइनल लुक मिरर में देखती ईशा और इंशाल से बोली थी। वो दोनों भी रेडी थी और शानज़े का इंतज़ार कर रही थी। कॉल करती हूँ उसे, ये बहराम लाला क्या तरसे हुए इंसान है जो उसे ना ही रात डिनर करवाने नीचे लाए, नाश्ते के लिए भी नहीं आई नीचे, और वो ऊपर से शर्ट भी रख दी फजूल सी। वो हमारा प्लान कैंसिल, सॉरी कर्स, वो मैं लेट हो गई। मशाइम जो अपना मोबाइल उठाकर बड़बड़ाती हुई अभी शानज़े को कॉल करने वाली थी, जब उनके कानों से शानज़े की आवाज़ टकराई, जो देर से आने पर माजरत करती तेजी से रूम में एंटर हुई थी। उसकी सांसें फूली हुई थी, यूँ महसूस हो रहा था जैसे मुश्किल से जान छुड़वाकर उन तक पहुंची हो। लड़कियों ने 2 बजे हवेली से निकलना था, क्योंकि शॉपिंग के बाद उन्होंने सैलून भी जाना था और फिर बाहर से ही खाना पीना करके हवेली आना था। मशाइम ने खानम बी से इजाज़त ले ली थी। उसने कल रात ही मिनहान से भी बात कर ली थी, जब वो खानम बी के रूम में उनसे शादी की इवेंट्स की कुछ बातें क्लियर करने आया था। मशाइम ने बहराम खानज़ादा से भी शानज़े के मोबाइल पर कॉल करके इजाज़त ले ली थी। वो हवेली का माहौल कुछ ही दिनों में समझ गई थी। वहाँ लड़कियाँ अपनी मर्ज़ी से कहीं भी नहीं जा सकती थीं जब तक उन्हें इजाज़त नहीं मिल जाती। खानम बी ने बेशक उन सबको जाने की इजाज़त दे दी थी, मगर उन्होंने मशाइम को समझाया था कि उनके शौहरों के इल्म में ये बात होनी चाहिए ताकि किसी किस्म की नाचाकी पैदा ना हो। मिनहान तो बहुत आराम से इंशाल को जाने की इजाज़त दे गया था, मगर बहराम खानज़ादा ने बहुत मुश्किल से शानज़े को जाने की इजाज़त दी थी। उसने मशाइम के आगे शर्त रखी थी कि वो अपने गार्ड की एक गाड़ी उनकी हिफाजत के लिए लाजमी साथ भेजेगा, तभी वो सब गर्ल्स सी आउट पर जा सकती है, वरना हवेली में ही बैठें। उसकी शर्त मशाइम को ना चाहते हुए भी माननी पड़ी थी। खानज़ादा कितनी पॉजिटिव नेचर के थे मशाइम को समझ आ गई थी, इसलिए वो फिलहाल खामोश हो गई थी। उसे हवेली से बाहर जाना था, फिर गार्ड को चकमा कैसे देना है वो जानती थी। उसने उन दोनों के शौहरों से तो इजाज़त ले ली थी उनकी बीवियों को ले जाने की, मगर खुद उसने शहरार खानज़ादा से इजाज़त तो दूर उससे बताना भी ज़रूरी नहीं समझा था। वो जितनी भी हुदगी उसके साथ कर चुका था, उसने पक्का इरादा कर लिया था शहरार खानज़ादा को बुरी तरह सताने का, मगर वो अभी तक उससे ठीक से जानती नहीं थी। वो उसे ढील दे रहा था सिर्फ इसलिए कि मशाइम उसके साथ एडजस्ट हो जाए। वो कम उम्र थी, एक अलग माहौल में बड़ी हुई थी, उसे टाइम लगना था हर चीज़ की नज़ाकत को समझने में, और ये बात शहरार खानज़ादा समझता था। वो एक 32 साल मैच्योर मर्द था, टीनेजर्स लड़कों की तरह एक्ट नहीं कर सकता था, मगर मशाइम उसकी नेचर अभी तक समझ ही कहाँ सकी थी। वो शेर की खुजार में हाथ डाल रही थी, ये जाने बगैर कि जब वो झपटता है सांसें रोक देता है। ओह एक्सक्यूज़ मी मिसेस बहराम, ये सॉरी तो तुमने अपने पॉकेट में रखो, लेट करवा दिया तुमने। अब हम हवेली में भी वापस लेट ही आएंगे और फिर उसके बाद हवेली की हिटलर नाज़िम खानम से भर भर कर तंज सुनेंगे। मशाइम मसनूई नाराज़गी से बोली थी, यार वो मैं अच्छा हमें मत बताओ, बहराम लाला का तुमसे दिल ही नहीं भर रहा था, इसलिए मुश्किल से भाग कर आई हो। हम आपका मीठा
دکھ سمجھ سکتے ہیں شانو بیبی، شانزیہ جو نظریں چراتی ہوئی دہکتے گالوں سے مشائم کی مصنوعی ناراضگی سے پریشان ہو کر بولی تھی، جب وہ اسے شرارت سے آنکھ ونک کرتی ہوئی اس کی بات کاٹ گئی۔ شانزیہ اس کی بات سن کر شرم سے انشال کو دیکھنے لگی، یوں جیسے وہ مشائم کی بولتی بند کروائے۔ آپ ہی کو نہ دیکھو، اگلا نمبر ان کا ہی ہے۔ مشائم اس کی نظروں کا رخ انشال کی طرف دیکھ کر شریر سے مسکان کے ساتھ بولی تھی، اور تمہارا اپنے بارے میں کیا خیال ہے بھائی؟ اب کی بار عشا بولی تھی۔ کیوں، میرے بارے میں کیا بات کرنی ہے تم نے؟ مشائم دانت پیس کر بولی تھی۔ انشو آپ ہی شانزیہ، آپ دونوں اس کی شرارتوں سے پریشان ہیں نا؟ اس کا بھی حال آپ دونوں جیسا ہی ہے، شکر ہے بس میں ابھی تک آزاد ہوں، ورنہ بس تم اور تمہاری آزادی دیکھ لی میں نے کیپٹن صاحب، جس طرح روم میں آپ کو کافی پیش کرنے آئے تھے اور جاتے جاتے خاص آپ کی گھنی زلفوں کا ذکر کر کے آپ کو پردے کا حکم دے کر گئے ہیں، اس سے بالکل صاف ظاہر ہوتا ہے کہ مشی پلیز چپ ہو جاؤ نا تم۔ نہیں آنٹی، عشا کی ماما کے گھر جائے گا؟ مشائم کی توپوں کا رخ جیسے ہی عشا کی طرف ہوا، وہ سٹ پٹا کر مشائم کو چپ کروانے لگی، جب شانزیہ نے اس کے سر پر پرپوزل کا بم پھوڑا۔ احد خانزادہ عشا انصاری میں کس حد تک انٹرسٹڈ ہے، یہ بات شانزیہ اسی دن سمجھ گئی تھی جب وہ سب لنچ کر رہے تھے اور اس کے احد لالا کھانے سے زیادہ ندیدوں کی طرح سب کے سامنے عشا کو دیکھے جا رہے تھے۔ احد خانزادہ سے پہلے ہی شانزیہ اپنے موڑے سے عشا کے متعلق بات کر چکی تھی، وہ اس سے اپنی بھابھی بنانے کی خواہش کا اظہار اپنی موڑے سے کر چکی تھی، اور آج اس کی سوچ کو احد خانزادہ کی پوزیسیونیس نیچر نے کنفرم بھی کر دیا تھا کہ وہ سب صحیح سمجھی تھی۔ لالا رات کیا کہنے آئے تھے عشا؟ شانزیہ نے اب سے چھیڑا تھا۔ میں بتاتی ہوں شانو، یہ تو گونگی ہو جاتی ہے ہادی لالا کے سامنے، اس کی زبان تالو سے لگی ہوتی ہے۔ شانزیہ کی بات کا جواب مشائم نے شرارت سے ہنستے ہوئے دیا تھا۔ کل رات احد خانزادہ ناظرین خانم سے بات کرنے کے بعد عشا اور مشائم کے لیے خود کافی لایا تھا۔ اس نے ناظرین خانم کے رویے کی اس سے تلافی کی تھی، وہ عشا کی روئی روئی آنکھیں اور اداس شکل دیکھ کر بہت برا محسوس کر رہا تھا، اس لیے اس نے مشائم کی موجودگی میں ہی عشا سے معذرت کر لی تھی۔ کسی بھی مرد کے لیے سوری جیسا لفظ استعمال کرنا بالکل ویسا ہی جیسے گونگے کے منہ میں خاموش زبان لڑکی سوری جیسا لفظ یوز نہیں کرتے۔ وہ اپنے رویوں سے تلافی کر لیتے، مگر وہ احد خانزادہ تک اپنی غلطی قبول کر لیتا تھا۔ عشا اس سے آلریڈی منہ بنائے ہوئے تھی، وہ اسے ریجیکٹ کر چکی تھی، مگر وہ اس کو واقعی بنانا چاہتا تھا۔ اس کا طریقہ غلط تھا، اس نے جنون میں آ کر عشا کو بہت خوف زدہ کر دیا تھا۔ وہ اس سے ہر بات کلیئر کرنا چاہتا تھا، مگر وہ اسے ایک موقع بھی نہیں دے رہی تھی۔ احد خانزادہ ناظرین خانم کی باتوں پر معذرت کرنے کے بعد روم سے جانے ہی لگا تھا جب مشائم نے اسے روکا۔ ہادی لالا، کل ہم شاپنگ پر جا رہے ہیں، آپ کی اگر کوئی انسٹرکشنز ہوں تو عشا کو بتا دیں۔ مشائم پکا ارادہ کر چکی تھی ان دونوں کے بیچ حائل ہوئی دیوار کو پگھلانے کی، کیونکہ احد خانزادہ عشا کو جائز طریقے سے اپنانا چاہتا تھا۔ وہ 2 سال سے عشا کو تلاش کر رہا تھا۔ اس نے ایک بات عشا کے پرپوزل ریجیکٹ کرنے کے بعد مشائم کو بتا دی تھی۔ اس نے مارکس مین والا سارا قصہ بھی مشائم کے گوشو گزار کر دیا تھا اور اس سے مدد بھی مانگی تھی۔ مشائم نے اسے عشا کو ڈرانے پر ناراضگی دکھائی تھی، وہ احد سے چھوٹی بہن کی طرح خفا ہوئی تھی، کیونکہ عشا کی جو حالت ریسٹورینٹ میں ہوئی تھی اسے عشا کی ناراضگی ٹھیک لگی۔ وہ خوف سے بخار میں بھی مبتلا ہو گئی تھی، مگر ناراضگی ختم بھی تو کرنی تھی نا۔ وہ احد کے سچے جذبے عشا کے لیے دیکھ کر احد خانزادہ کی مدد کرنے کی حامی بھی بھر چکی تھی۔ احد خانزادہ عشا سے نکاح کرنا چاہتا تھا اور مشائم اس حلال کام میں اس کا پورا ساتھ دینے والی تھی۔ وہ کافی کا کپ ٹیبل پر رکھتی شرارتی سے انداز میں احد خانزادہ سے بولی تھی۔ عشا جو کافی کا گھونٹ اپنے حلق سے نیچے اتارنے ہی والی تھی جب مشائم کی بات سن کر اس کے منہ سے کافی فوارے کی صورت میں نکلی تھی۔ اس نے صدمے سے مشائم کی جانب دیکھا تھا۔ مشی ڈال، آپ کی کزن کے بال بہت پیارے ہیں، مجھے لگتا ہے انہیں حجاب لینا چاہیے، کسی کی نظر لگ سکتی ہے، اس لیے انہیں میری بات پر غور ضرور کرنا چاہیے۔ احد خانزادہ ایک بھرپور نگاہ گہرے صدمے کی کیفیت میں مشائم کو دیکھتے ہوئی عشا پر ڈالتے بہت سادے سے انداز میں بولتا روم سے چلا گیا تھا۔ اس کا ان کے پاس رکنا مناسب نہیں تھا۔ وہ عشا کو دیکھ کر اپنی نظروں کو لگامیں ڈالنا بھول جاتا تھا۔ اسے جلد سے جلد عشا سے نکاح کرنا تھا اور وہ یہ بات اپنی موڑے خزالہ خانم سے کر چکا تھا۔ اس کے جاتے ہی عشا نے مشائم کو سافٹ سے ہارٹ شیپ پلو زور سے مارا تھا، جو اس کو قید کروانے کا پورا پلان بنائے بیٹھی تھی۔ اب عشا شانزیہ کے منہ سے بھی احد خانزادہ کا پیغام سن کر نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی باتیں سوچنے پر مجبور ہو گئی تھی۔ سب ریڈی ہے نا؟ اب ہمیں نکلنا چاہیے، فالو می سویٹ گرلز۔ مشائم اپنی آنکھوں پر ریبین کے گلاسز، اپنا پرس اور موبائل دائیں ہاتھ میں پکڑتی بولی تھی۔ ہاں سب ریڈی ہیں۔ عشا، تم اپنا حجاب صحیح ہے لے لو، نقاب بھی کرنا ہے تو تم لوگوں نے حجاب زبردستی پہنا دیا، اتنا کافی، اب میں نقاب نہیں کر رہی، ایسے ہی ٹھیک ہوں، اور یہ کوئی نہ سمجھے میں نے کسی کی دھمکی کے ڈر سے سر پر اسکارف دیا ہے، زیادہ خوش فہمی نہ ہو کوئی بھی۔